बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग के 29वें रोज़ सामने आने वाली अहम खबरों के साथ एक बार फिर मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ भी दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे पर लम्हा लम्हा शिद्दत से भरपूर हमले किए गए। इन हमलों में बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान सामने आया, मगर इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक कल की सबसे अहम और बड़ी खबर यह है कि आज़रबाईजान की आर्मी ने फैसला कुन पंच रसीद करते हुए न सिर्फ आर्मीनियाई फौज को उनकी औकात याद दिला दी है, बल्कि एक नई तारीख भी रकम कर दी है, जिसके नतीजे में 95 गांव, एक कस्बा और 3 बड़े आर्मीनियाई शहर फौज के कब्जे से आज़ाद करवा लिए गए हैं, जहां अब आज़रबाईजान का झंडा लहरा रहा है। गुज़श्ता रोज मिलने वाली कामयाबियों पर बात करते हुए आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूफ ने मजीद कौन कौन से राजों से पर्दा उठाया, इस दौरान कितने आर्मीनियाई फौजी जहन्नुम वासिल हुए, कितने जंगी हथियार तबाह हुए और आर्मीनिया को कितना माली नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा, इस पर आगे चलकर बात की जाएगी। दूसरी जानिब आर्मीनिया की वजारत दिफा ने दावा करते हुए कहा कि जारी झड़पों के दौरान हमारे बहादुर जवान दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देते रहे हैं। उन्होंने यह दावा भी किया कि आर्मीनियाई हुदूद में दाखिल होने की कोशिश करने वाले तुर्क ड्रोन को पहले ही मार गिराया है। इस दौरान उन्होंने बहुत से इतराफात भी किए हैं, जिन्हें आगे चलकर बयान किया जाएगा, मगर आर्मीनियाई हमलों से जुड़ी बहुत सी खबरें ये बता रही हैं कि शिकस्त के खौफ में मुब्तला आर्मीनियाई फौज बौखलाकर आज़रबाईजान की आबादी को जानबूझकर निशाना बना रही है, जिसके नतीजे में बड़े पैमाने पर लोगों के घर तबाह और मासूम लोग अपनी जानों से हाथ धो रहे हैं। जंग के अदम फैलाव से जुड़ी अहम खबर यह भी है कि तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने बड़ा कदम उठाते हुए अपनी मुसल्लह अफवाज आज़रबाईजान भेजने का ऐलान कर दिया है, जबकि अंदर की खबरों के मुताबिक रूस आर्मीनिया को जदीद असला फराहम कर रहा है। इसके बरक्स ईरान ने बड़े पैमाने पर दिफाई जंगी मशकें शुरू कर दी हैं, जो इस बात की तरफ इशारा है कि जल्द या बदेर जारी जंग आलमी जंग में तब्दील होने जा रही है। क्या हकीकत में ऐसा हो सकता है? इस हवाले से दिफाई माहिरीन क्या राय रखते हैं और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स क्या बता रही हैं, इस पर तफसीली गुफ्तगू से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मुकम्मल सच जानने के लिए वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, ये बात काबिल अफसोस है कि जारी जंग में कमी आने की बजाय मजीद शिद्दत आ गई है, मगर आज़रबाईजान और दुनिया भर के मुस्लिम लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी और तसल्ली बात यह है कि जारी जंग का 29वां रोज एक तरफ आर्मीनिया के लिए मजीद तबाही का बायस बना, तो दूसरी तरफ आज़रबाईजान के लिए बड़ी और तारीखी फतह का दिन साबित हुआ है, जिसका वाज़ेह सबूत उस वक्त मिला जब आज़रबाईजान के सदर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मिलने वाली अहम कामयाबियों, आर्मीनियाई फौज से आज़ाद कराए गए इलाकों के नाम और उनके आदादो शुमार जारी किए। रिपोर्ट के मुताबिक आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूफ ने ऐलान करते हुए कहा कि गुज़श्ता रोज हमारी बहादुर फौज के जवानों ने काराबाख के 4 बड़े जिलों फजूली, जिब्रील, हुजाउन और जिंगलान के कुल 24 इलाके आर्मीनियाई फौज के कब्जे से आज़ाद करवाकर एक नई तारीख रकम कर दी है, जो आज से पहले आज़रबाईजान की तारीख में नहीं हो सकती थी। इसलिए इस अहम कारनामे पर आर्मी के बहादुर जवानों की जितनी भी तारीफ की जाए कम है, क्योंकि उन्होंने दुश्मन को नाकों चने चबाने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने ये भी बताया कि इस दौरान आज़रबाईजान के फौजी जवानों ने न सिर्फ आर्मीनियाई फौज की पोजीशन पर कब्जा किया, बल्कि आज़ाद करवाए गए तमाम 24 इलाकों पर आज़रबाईजान का झंडा भी लहरा दिया है। उन्होंने मजीद बताया कि जारी झड़पों के नतीजे में तकरीबन 850 आर्मीनियाई फौजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया, जबकि इस दौरान आज़रबाईजान ने मजीद कई जंगी ड्रोन्स, जंगी टैंक्स, फिजाई दिफाई सिस्टम और आर्मीनिया की जानिब से दागे जाने वाले मुतअद्दिद मिसाइल्स नकारा बना दिए हैं। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि मुमकिन तौर पर यह आदादो शुमार मुकम्मल नहीं है, क्योंकि मुसलसल जारी जंग में मरने वाले अफराद के आदादो शुमार देर से मौसूल हो रहे हैं। आज़रबाईजान ने हस्बे मामूल सबूत के तौर पर फतह किए गए इलाकों पर झंडा लहराने की वीडियोस और तस्वीर भी जारी कर दी हैं। यही वजह है कि जारी करदा तस्वीर और वीडियोस ने दुश्मन के जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया है।
انہوں نے مزید بتایا کہ آرمینیا کی 525 ریجمنٹ بٹالین نے آذربائیجان کے خلاف لڑنے سے انکار کر دیا ہے۔ یوں شکست خوردہ آرمینیا کے پاس کاراباخ کے علاقے کو چھوڑنے کے سوا کوئی دوسرا آپشن نہیں رہا، مگر اندر کی خبروں کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ آرمینیا نے عورتوں کو میدان جنگ میں اتار دیا ہے۔ صدر الہام علیوف کی بات پر مہر تصدیق ثبت کرتے ہوئے پاکستان میں تعینات آذربائیجان کے سفیر علی زادہ نے ایک ٹویٹ میں بتایا کہ گزشتہ روز آرمینیائی قبضے سے مزید 24 گاؤں اور ایک شہر زنجیلان کو آزاد کرایا گیا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ آذربائیجان کی مسلح افواج اس جنگ میں اب تک مجموعی طور پر 95 علاقے، ایک قصبہ اور 3 بڑے شہر آرمینیائی فوج کے قبضے سے آزاد کروا چکی ہیں۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ جنوبی کفکاز میں تب تک امن و سلامتی قائم نہیں ہو سکتی جب تک آرمینیا جارحیت بند نہ کر دے اور آذربائیجان کے مقبوضہ علاقے آزاد نہ ہو جائیں۔ دوسری جانب آذربائیجان کے صدر کے معاون خصوصی نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ آذربائیجان کبھی نہیں چاہتا کہ وہ اس جاری جنگ کو آنے والی نسلوں تک درمیان میں ہی چھوڑ دے، اس لیے ہماری کوشش یہ ہے کہ جلد سے جلد کاراباخ کے تمام علاقوں کو آرمینیا سے آزاد کروایا جائے تاکہ آنے والی نسلیں جنگ جیسے مشکل دور سے گزرنے کی بجائے پرامن طریقے سے اپنی زندگیاں گزار سکیں۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب آرمینیا نے دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم نے گزشتہ روز ہونے والی جھڑپوں میں ترکی کے جنگی ڈرونز کو آرمینیائی حدود میں داخل ہونے سے پہلے تباہ کر دیا، مگر آذربائیجان نے آرمینیا کے اس دعوے کو یکسر مسترد کر دیا ہے، جبکہ انٹرنیشنل رپورٹس یہ بتا رہی ہیں کہ آرمینیا کی مسلح افواج آذربائیجان کے شہریوں کو بری طرح نشانہ بنا رہی ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ آرمینیا کی جانب سے کیے جانے والے حملوں میں اب تک 1941 گھر اور 1382 ایسی سہولیات تباہ کر دی گئی ہیں جو عام شہریوں کے لیے قائم کی گئی تھیں، جس کے نتیجے میں اب تک 63 معصوم شہری اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، جبکہ 292 شدید زخمی حالت میں زیر علاج ہیں۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ آرمینیا مسلسل جنگی اصولوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے جو پورے خطے میں بڑی جنگ کا باعث بن سکتا ہے۔ بہرحال آرمینیا کی وزارت دفاع نے اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ روز بھی جنگ کے دوران ہمارے 64 نوجوان مارے گئے ہیں، جس کے بعد مرنے والے فوجیوں کی تعداد 800 سے زائد ہو گئی ہے، جس سے آذربائیجان کا دعویٰ سچ ثابت ہوتا ہے۔ اس حوالے سے آذربائیجان نے دعویٰ کیا کہ آرمینیا نے اپنی شکست تسلیم کر لی ہے اور آذربائیجان کے ساتھ بات کرنے کو بھی تیار ہے، مگر ہم کاراباخ کو فتح کر کے ہی دم لیں گے۔ دوسری جانب ترکی کے صدر رجب طیب اردگان نے جاری اعلان کیا ہے کہ اگر آذربائیجان نے انقرہ سے فوجی مدد کی درخواست کی تو ترکی اپنی افواج کاراباخ بھیجنے میں کسی تردد کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ واضح رہے کہ آذربائیجان کو فوجی مدد کی 12 مرتبہ یقین دہانی ترکی کے نائب صدر نے بھی کروائی ہے، لیکن انہوں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ ابھی تک آذربائیجان کی حکومت نے ایسی کوئی درخواست نہیں کی، لیکن اگر درخواست آئی تو ہم فوج بھیجنے کو تیار ہیں، کیونکہ امریکہ، فرانس اور روس کی قیادت تنازع کا حل نہیں چاہتی، بلکہ وہ آرمینیا کی سیاسی اور عسکری طور پر مدد کر رہی ہے۔ دوسری جانب امریکہ، فرانس اور روس نہ صرف ترکی کو لڑائی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں بلکہ ترکی کو اس معاملے سے دور رہنے کا بھی کہہ چکے ہیں، مگر ترکی نے تمام تر دھمکیوں کو ہوا میں اڑاتے ہوئے یورپی ممالک کو پیغام پہنچایا کہ ترکی کو اس تنازع کے بارے میں کسی بھی بین الاقوامی فورم پر بات چیت میں کردار ادا کرنے کا حق حاصل ہے۔ تشویشناک بات یہ ہے کہ ان تمام ممالک کے علاوہ ایران بھی جنگی مشقیں شروع کر چکا ہے۔ واضح رہے کہ ایران نے پہلے ہی کسی بھی غلطی کو برداشت نہ کرنے کا اعلان کر کے دونوں ممالک کو خبردار کر رکھا ہے، جس کے بعد کبھی امکان ہے کہ ذرا سی کوتاہی جاری جنگ کو عالمی جنگ میں تبدیل کر سکتی ہے، کیونکہ دفاعی ماہرین بھی اسی بات کا خدشہ ظاہر کر رہے ہیں۔